वफाकी हुकूमत ने पूरा एक साल कोरोना से लड़कर गुजारा। अब नारा तब्दील कर दिया गया है। कोरोना के हवाले से हुकूमत का नया नारा है, कोरोना वबा है, एहतियात जिसकी शिफा है। इससे पहले नारा था, कोरोना से डरना नहीं लड़ना है। नए नारे की मंजूरी वफाकी काबीना ने इस्लामी नजरियाती कौंसिल की सिफारिशात पर दी है। वफाकी हुकूमत ने पूरा एक साल कोरोना से लड़ते हुए गुजारा और अब नारा तब्दील कर दिया गया है। कोरोना के हवाले से हुकूमत का नया नारा है, कोरोना वबा है, एहतियात जिसकी शिफा है। इससे पहले नारा था, कोरोना से डरना नहीं लड़ना है। कोरोना वायरस के मरीजों में लाहौर पहले नंबर पर आ गया। शहर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 7,733 टेस्ट किए गए, जिनमें से मुस्बत केसेस की शरह 12% रही। उधर कराची में कोरोना केसेस की शरह में कमी हो गई। कराची में 24 घंटों के दौरान 2,157 टेस्ट किए गए, जिनमें से मुस्बत केसेस की शरह 2.4% रही है। कोरोना वायरस के केसेस में तेज़ी से इजाफा जारी है और लाहौर इसमें पहले नंबर पर आ गया है। गुज़िश्ता 24 घंटों में 7,733 टेस्ट किए गए, जिनमें से मुस्बत केसेस की शरह 12% रही। कराची के जिला बस्ती के 3 इलाकों में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया। नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाजिमाबाद और गुलबर्ग के मुख्तलिफ इलाकों में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन 31 मार्च तक नाफिज रहेगा। हुकाम के मुताबिक इन इलाकों में कोरोना केसेस में तेज़ी से इजाफा हो रहा था, जिसके बायस माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज किया गया है। कराची के जिला बस्ती के 3 इलाके हैं जहाँ माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन लगाया गया है। इनमें नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाजिमाबाद और गुलबर्ग के मुख्तलिफ इलाके शामिल हैं और ये माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन 31 मार्च तक नाफिज रहेगा। लाहौर के बड़े हॉस्पिटल्स में कोरोना वैक्सीन का स्टॉक खत्म हो गया। म्यू हॉस्पिटल के 70% डॉक्टर्स और तिब्बी अमला वैक्सीनेशन से महरूम हैं। सर्विसेज हॉस्पिटल इंतजामिया ने भी डॉक्टर्स और अमले को वैक्सीन लगाना बंद कर दी है। जराये के मुताबिक सर्विसेज हॉस्पिटल में कोरोना वैक्सीन मुबैना तौर पर VIP मरीजों के लिए मखसूस कर दी गई है। कोरोना वैक्सीन ना लगने से फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स परेशानी से दो चार हैं। लाहौर के बड़े हॉस्पिटल्स में कोरोना वैक्सीन का स्टॉक खत्म हो चुका है। म्यू हॉस्पिटल के 70% डॉक्टर्स और तिब्बी अमला वैक्सीनेशन से महरूम हैं। मारूफ अदाकारा बुशरा अंसारी और समीना पीरजादा ने कोरोना वैक्सीन लगवा ली। दोनों अदाकाराओं ने रजिस्ट्रेशन के बाद कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर में खुद को वैक्सीन लगवाई। आपको अपडेट कर रहे हैं। आपको बताएं कि मारूफ अदाकारा बुशरा अंसारी और समीना पीरजादा ने कोरोना की वैक्सीन लगवा ली है। दोनों अदाकाराओं ने रजिस्ट्रेशन के बाद कोरोना वैक्सीनेशन सेंटर में खुद को वैक्सीन लगवाई। पाक फिजाइया के एयर मार्शल ज़हीर अहमद बाबर को नया एयर चीफ मुकर्रर कर दिया गया है। इसी बारे में मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। ब्यूरो चीफ सगीर चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। सगीर चौधरी, अपडेट कीजिएगा इस बारे में। देखिए, एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर जो है वो उनको नया एयर चीफ मुकर्रर कर दिया गया है और जो उनका ताल्लुक बताया जाता है वो गुजरात के गाँव सुध से बताया जाता है और जनरल रहील शरीफ जो है वो भी उनके गांव के ननियाली हैं। इसके अलावा उनकी बायोडाटा है उसके मुताबिक वो जिला गुजरात से ताल्लुक रखने वाले 30 सर्विस चीफ हैं। इससे कबल एडमिरल मोहम्मद शरीफ और जनरल राहिल शरीफ जो है वो सर्विस चीफ रह चुके हैं। एयर मार्शल ज़हीर अहमद बाबर जो है वो मरूफ आलमदीन हकीम गुलाम मोहम्मद के बेटे भी हैं और इसके अलावा उनके प्रोफाइल के मुताबिक ज़हीर बाबर जो है वो एयर मार्शल मुजाहिद अनवर की क़यादत मुद्दत खत्म होने पर जो है वो फ़ज़ाइया की कमान संभालेंगे। एयर मार्शल ज़हीर जो है वो इस वक्त बतौर डिप्टी चीफ इंतजामी अमूर खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा 1986 में वो बाशियत फाइटर पायलट जो है फजाइया में भर्ती हुए थे और फाइटर स्क्वाड्रन, ऑपरेशनल एयर बेस और इलाकाई कमांड भी कर चुके हैं। इसके अलावा एयर हेडक्वार्टर सगीर चौधरी, बहुत शुक्रिया, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। हुकूमत ने इनकम टैक्स कानून में तरमीम करने का फैसला कर लिया है। सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए मुख्तलिफ इनकम टैक्स छूट वापस ली जाएंगी। इसी बारे में तफसीलात जान लेते हैं। अशरफ खान हमारे साथ मौजूद हैं। अशरफ खान, बताएगा क्या तजावीज़ हैं इस बारे में? हुकूमत ने ये मनी बिल के तौर पे पेश करना था पार्लियामेंट में, उसमें फैसला हुआ था कि इनकम टैक्स का सेकेंड अमेंडमेंट किया जाएगा, जिससे इनकम टैक्स की जो छूट है उसको ख़त्म किया जाएगा। उसका जो इम्पैक्ट ये था कि जो मौजूदा सूरत हाल है हुकूमत का और जो अपोजिशन का, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने मनी बिल जो है पार्लियामेंट में पेश नहीं किया है। अब ये डायरेक्ट जो है सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए नाफिज किया जाएगा। इसका जो इम्पैक्ट है, जो टैक्स मरा दी गई थी
वो उससे ख़त्म हो जाएंगी। इसकी वजूहत ये है कि हुकूमत IMF के पास गई थी $50 करोड़ की तीसरी किस्त लेने, उसके अंदर शर्त ये रखी गई थी जो टैक्स छूट है वो ख़त्म की जाए। उस टैक्स छूट को ख़त्म करने के हुकूमत ने ये फैसला किया कि 77 जो है पॉइंट्स देखे गए थे, जिसमें स्टेट ओन इंटरप्राइजेज हैं, गैर मुनाफा बख्श जो इदारे हैं, उसके साथ साथ जो कॉर्पोरेट टैक्स है उसके ऊपर कॉर्पोरेट सेक्टर में जो टैक्स छूट थी उसको ख़त्म किया जाएगा। ठीक है, अशरफ खान आप साथ ही मौजूद रहिएगा। इसी बारे में खबर है कि नए टैक्स कवानीन का दायरा कार क्या होगा। 24 न्यूज़ अंदर की खबर ले आया। IMF शराइत पूरी करने के लिए इंटरनेट और सोशल मीडिया से आने वाली आमदन पर भी टैक्स लगेगा, जबकि NGOs भी टैक्स नेट में आएंगी। गैर मुल्की सरमायाकारों की टैक्स छूट भी ख़त्म कर दी गई है। अशरफ खान बताएगा इस सिलसिले में अब कौन सी तजावीज़ सामने आ रही हैं, नए टैक्स कवानीन का दायरा कार क्या होगा। IMF के साथ जो हुकूमत की जो तीसरी जो मुज़ाकरात हुए थे, जो कामयाब कहे गए थे, उसमें 50 करोड़ डॉलर जो मिलने, उसमें चंद शराइत रखी गई थी। उसमें सबसे अहम शराइत जो ये रखी गई थी कि जो टैक्स मराद दी गई है हुकूमत की जानिब से बजट में, उसको ख़त्म किया जाए। बेशतर जो है टैक्स छूट ख़त्म कर दी गई थी, लेकिन अभी भी यानी कि जो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन उस पर टैक्स छूट दी गई है, 65 अरब रुपए की टैक्स छूट है, वो अब ख़त्म करने जा रही है। उसके साथ सेकंड जो है कॉर्पोरेट टैक्सेस है, उसको भी तकरीबन 35 अरब रुपए की जो टैक्स छूट है वो भी ख़त्म की जा रही है। और दीगर जो आपके बाहर से जो पैसे आ रहे थे, जो सर्विसेज की मद में टैक्स छूट जो लोगों ने ली हुई थी, जिनको सोशल मीडिया के थ्रू और दीगर सेक्टर से, वो भी ख़त्म करने जा रहे हैं। इसका जो इम्पैक्ट है उसको FBR को इजाफी 100 अरब रुपए की आमदनी होगी। ये तमाम जो ऑर्डिनेंस है उसको जो पेश किया जाता है उसको मनी बिल के जरिए पार्लियामेंट में, लेकिन अब जो है सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए ये नाफिज किया जाएगा। और ज़राए ने कहा है कि 1 हफ्ते के अंदर ये सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए नाफिज कर दिया जाएगा। इनकम टैक्स की सेकंड अमेंडमेंट होगी जो कि नाफिज की जाएगी, जिसके बाद FBR को इजाफी 100 अरब रुपए की आमदनी होगी। ठीक है, अशरफ खान बहुत शुक्रिया, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। नए टैक्स कवानीन का दायरा कार क्या होगा। 24 न्यूज़ अंदर की खबर ले आया। IMF शराइत पूरी करने के लिए इंटरनेट और सोशल मीडिया से आने वाली आमदन पर भी टैक्स लगेगा, जबकि NGOs भी टैक्स नेट में आएंगी। इसके अलावा गैर मुल्की सरमायाकारों की टैक्स छूट भी खत्म कर दी गई है। माहिर मौशिया डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अब टैक्स का जो दायरा कार है वो बढ़ाने के लिए तजावीज़ सामने आ रही हैं। इंटरनेट की आमदन हो या NGOs हों, गैर मुल्की सरमायाकार, सब पर टैक्स छूट खत्म की जा रही है। सर किस तरह से देख रहे हैं आप इस इक़दाम को? इसके दो पहलू हैं। एक तो इसका कानूनी पहलू है। मैं क्योंकि कानूनी माहिर नहीं हूँ, लेकिन मैं जहाँ तक समझता हूँ कि वो पार्लियामेंट के डिस्क्रेशन में है और शायद सुप्रीम कोर्ट इसके ऊपर एक दफ़ा अपना एक ऑर्डर भी लागू कर चुका है कि ऑर्डिनेंस के थ्रू नहीं, ये पार्लियामेंट की स्वाबदीदी इख्तियारात में से है अगर आपने टैक्स छूट देनी है या आपने कोई नया टैक्स लागू करना है। जो इकोनॉमिक साइड है इसकी, वो ये है कि पाकिस्तान में जो कॉर्पोरेट टैक्स है, जो कंपनीज के ऊपर हम टैक्स लगाते हैं, वो ऑलरेडी पूरी दुनिया में दूसरे या तीसरे नंबर का हाईएस्ट कॉर्पोरेट टैक्स है जो पाकिस्तान में लगाया जाता है। और अब ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 150 अरब रुपए का इजाफी टैक्स जो है वो पाकिस्तान की कंपनीज के ऊपर लागू किया जाएगा। अब फ्यूचर में कुछ नज़र ऐसे आ रहा है कि एक तो ये टैक्स नया आ जाएगा पाकिस्तानी कंपनीज के ऊपर, उसके बाद बिजली की कीमतें जो पहले सब्सिडी दी जा रही थी उसको ख़त्म किया जा रहा है। और फिर एक तीसरा प्रेशर जो है वो इंटरेस्ट रेट के ऊपर आने वाला है। IMF का ये कहना है कि अगर आपका अफरात ज़र जो है वो 9-10% पे चल रहा है तो इंटरेस्ट रेट उससे 1-8% ऊपर होना चाहिए। अभी हमारे यहाँ ये सूरत है कि इंटरेस्ट रेट जो है वो 7% पे चल रहा है और उसका एक बड़ा फ़ायदा है पाकिस्तान के इंडस्ट्रियल सेक्टर को। तो 3 बहुत बड़े चैलेंजेस जो हैं वो इमीडिएट फ्यूचर में नज़र आ रहे हैं। एक तो 150 अरब का टैक्स और फिर बिजली की कीमतों में एडजस्टमेंट, और तीसरा ये है कि इंटरेस्ट रेट के ऊपर प्रेशर है, शायद जो सूद की शरह है वो बढ़ने चली है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। माहिर मौशिया डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब हमारे साथ मौजूद थे। अशरफ खान हमारे साथ मौजूद थे, आपका भी बहुत शुक्रिया। JUI के सरबराह मौलाना फजल रहमान का कहना है कि गुज़िश्ता रोज़ इजलास की खबरें बाहर आना इंतहाई गैर इखलाकी हरकत है। PDM मुत्तहिद है, इख्तिलाफ राय पहले भी सामने आता था, अब भी है।
انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کو استعفوں کے معاملے پر CEC سے مشاورت کے لیے وقت دیا ہے. کل ہی استعفے دیتے تو آدھا ایوان خالی ہو جاتا. امید ہے پیپلز پارٹی استعفوں پر متفق ہو جائے گی. وہ پشاور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ گزشتہ روز PDM کے اجلاس کی خبریں باہر آنا انتہائی غیر اخلاقی حرکت ہے. انہوں نے کہا کہ PDM متحد ہے. اختلاف رائے پہلے بھی سامنے آتا تھا اور اب بھی ہے. پیپلز پارٹی کو استعفوں کے معاملے پر CEC سے مشاورت کے لیے وقت دیا ہے. مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ کل ہی استعفے دیتے تو آدھا ایوان خالی ہو جاتا. امید ہے پیپلز پارٹی استعفوں پر متفق ہو جائے گی. وہ پشاور میں میڈیا نمائندگان سے بات کر رہے تھے. ان کا یہ کہنا تھا کہ 70 سال میں ہم ایسا کوئی نظام نہیں لا سکے جس میں ان معاملات کو ٹھیک کیا جا سکے. پیپلز پارٹی کے نائب صدر سینیٹر شہری رحمان کا کہنا ہے کہ مرضی کے نتائج نہ ملے تو PTI حکومت الیکشن کمیشن کے خلاف ہو گئی. الیکشن کمیشن کو موجودہ حکومت نے لگایا, اپوزیشن نے نہیں. حکومت الیکشن آئینی تصادم کی طرف جا رہی ہے. گورنمنٹ جس نے اس الیکشن کمیشن کو لگایا, اپوزیشن نے نہیں الیکشن کمیشن کو لگایا. سٹنگ گورنمنٹ جو ہے یہ آئینی تصادم کی طرف جانا چاہ رہی ہے کیونکہ ان کی مرضی کے ریزلٹس الیکشن کمیشن ان کو نہیں نکال کے دے رہا, کیونکہ وہ ان کے جو اپنی دھاندلی کو چھپانے نہیں دے رہا. جہاں 10 کا میں مثلاً دھاندلی ہوئی ہے اس کو چھپایا نہیں جا رہا. سیکرٹ بیلٹ پر زبردستی زور جو کر رہے تھے پہلے اس پر نہیں ہوا. نیشنل اسمبلی میں جو ہوا ہے اس کے بعد اب یہ ان کا کہنا کہ ہم ان کا استعفیٰ مانگے, یہ تو بالکل ہی عجیب و غریب بات ہے. جو دنیا میں پاکستان کی تاریخ میں بدترین آمر حکومت نے یہ نہیں کہا. آپ ایک آئینی خود مختار ادارے سے کیا کہہ رہے ہیں؟ اگر الیکشن ریفارم چاہتے تھے تو ساری تنظیمیں, ہم تو پارلیمان کے حامی ہیں, ہم سارے حاضر تھے کہ ہم الیکشن ریفارم کریں. اب ان کو اپنی مرضی کا رزلٹ نہیں آ رہا ہے تو کہہ رہے ہیں کہ ختم ہو جائے, ملیاں میٹ ہو جائے. اور پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غنی کا کہنا ہے کہ پیپلز پارٹی PDM میں شامل ہے اور رہے گی. ہماری لانگ مارچ کی تیاری سب سے زیادہ تھی. ہم نے تو 4 اپریل بھی اسلام آباد میں منانے کا اعلان کیا تھا. PDM نے جو ایکشن پلان جاری کیا اس میں لکھا ہے کہ بوقت ضرورت استعفے بھی دیے جائیں گے. استعفوں سے پہلے پارلیمنٹ میں حکومت کو ٹف ٹائم دینا چاہیے. وہ کراچی میں میڈیا سے بات کر رہے تھے. جو ایکشن پلان PDM نے جاری کیا تھا جب آل پارٹیز کانفرنس ہوئی تھی اسلام آباد میں پیپلز پارٹی کی میزبانی میں, اور جس میں PDM قائم ہوئی تھی, اس میں بہت ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں اور اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ بوقت ضرورت استعفے بھی دیے جا سکتے ہیں. اس میں جلسے بھی ہیں, جلوس بھی ہیں, مظاہرے بھی ہیں, نو کانفیڈنس بھی ہیں. کل سے بھی جو بات آ رہی ہے تو پیپلز پارٹی نے کہیں پر یہ نہیں کہا کہ ہم استعفے بالکل بھی نہیں دیں گے. سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا ایک بڑا واضح موقف سامنے آیا تھا. اگر استعفے دینے ہیں تو یہ بات ذہن میں رکھی جائے کہ استعفے ہماری اس احتجاجی تحریک کا سب سے مؤثر اور سب سے آخری حربہ ہونا چاہیے. پیپلز پارٹی کا بڑا ایک واضح موقف ہے. ہم نے جو ایکشن پلان PDM کا تھا ہم نے پہلے بھی اس پر عمل کیا, ہم آئندہ بھی اس پر عمل کریں گے. اور جو لوگ اس وقت بغلیں بجا رہے ہیں کہ PDM شاید ختم ہو گئی, PDM ٹوٹ گئی, وہ ہر میٹنگ کے بعد یہ کہتے تھے. مختلف پوائنٹ آف ویو ضرور ہو سکتا ہے جماعتوں کا, لیکن میں آج بھی سمجھتا ہوں کہ PDM قائم ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ PDM قائم رہے گی. جو بھی فیصلہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا ہوگا وہ ہم PDM کے سربراہی اگلے اجلاس میں رکھیں گے اور ہم آگے چلیں گے. سینٹ انتخابات میں عدم شفافیت کے بعد وزیراعظم عمران خان متحرک ہو گئے. وزیراعظم عمران خان نے اسپیکر قومی اسمبلی کو خط لکھ دیا. اسپیکر قومی اسمبلی سے پارلیمانی کمیٹی بنانے کی درخواست کی ہے. وزیراعظم کا کہنا ہے کہ چاہتے ہیں آئندہ عام انتخابات سے قبل انتخابی اصلاحات ہو جائیں. شفافیت کو برقرار رکھنے کے لیے ٹیکنالوجی کا استعمال ناگزیر ہے. حالیہ سینٹ انتخابات میں ایک مرتبہ پھر پیسہ چلا. ہم قومی اسمبلی میں بل لائے اور سپریم کورٹ میں بھی لائے. بدقسمتی سے الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داری ادا کرنے میں ناکام رہا. ووٹ کی شفافیت جمہوریت کے لیے ضروری ہے. شاہد خاقان عباسی نے وزیر اعظم عمران خان کے اسپیکر کو خط لکھ کر تنقید کی ہے. شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں وزیر اعظم اس اسپیکر کو خط لکھتا ہے جس کو نہ پارلیمانی آداب کا پتہ ہے نہ ہی روایات کا. انہوں نے اب ایک دوسرے کو خط لکھنا شروع کر دیے ہیں. شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ جب تک نیا سیاسی نظام نہیں آئے گا یہ ملک نہیں چلے گا. الیکشن کا نظام موجود ہے, اسے خراب کرنے والے کو پکڑیں.
پی ڈی ایم متحد ہے، پی ڈی ایم قائم ہے اور پی ڈی ایم انشاءاللہ پاکستان کو ایک نیا سیاسی نظام دے گی۔ ملک میں 100 الیکشن کرا لیں، آپ جو مرضی کر لیں، جب تک آپ اس ملک کے سیاسی نظام کو نہیں بدلیں گے یہ ملک ترقی نہیں کر سکے۔ ملک آئین کے مطابق نہیں چلے گا، ملک ترقی نہیں کر سکے گا۔ ہم الیکشن چوری کرنا نہیں چھوڑیں گے، یہ ملک نہیں چلے گا۔ کل اس بات پر کہ لانگ مارچ کے بعد استعفے دیے جائیں یا نہ دیے جائیں، اس پر اتفاق رائے قائم نہیں ہو سکا۔ پیپلز پارٹی کو مہلت دی گئی ہے کہ اپنی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے یہ فیصلہ لیں۔ وہ وزیر اعظم جس کو نہ پارلیمان کے آداب کا پتہ ہے، اس اسپیکر کو خط لکھتا ہے جس کو پارلیمان کے نہ آداب کا پتہ ہے، نہ رولز کا پتہ ہے، نہ روایات کا پتہ ہے۔ دو جاہل جو آپس میں خط لکھ رہے ہیں، ان سے ملک کے مسائل حل نہیں ہوں گی۔ خط لکھنے والا کون ہے؟ جس کی حکومت نے ڈسکا میں 30 پریزائڈنگ افسر اٹھا لیے۔ سپریم کورٹ بینچ میں رہنے یا پینشن لینے میں کوئی دلچسپی نہیں۔ آج میرا ٹرائل ہو رہا ہے، کل آپ کا بھی ہو سکتا ہے۔ باقی تمام ججز کی بھی فائلیں تیار ہیں۔ قتل ہو گیا تو شہید کہلاؤں گا، جنت میں جاؤں گا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا نظر ثانی کیس میں سپریم کورٹ میں بیان۔ جسٹس امرتا بندیال کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 10 رکنی فل کورٹ نے نظر ثانی کیس کی سماعت کی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بیان دیا کہ حکومتی سوشل میڈیا بریگیڈ ان کے خلاف جھوٹ بول رہا ہے۔ عدلیہ کے خلاف 5th جنریشن وار شروع کی گئی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سماعت کے دوران دلائل دیتے ہوئے کہا کہ 8,000 روپے نیب کا ملازم شہزاد اکبر عدلیہ کو لیکچر دیتا ہے۔ ہم احمقوں کی جنت میں نہیں رہ رہے۔ یہ کیس میرا ذاتی نہیں، پوری عدلیہ کا ہے۔ مجھے برا بھلا کہنا پوری سپریم کورٹ کو برا بھلا کہنے کے مترادف ہے۔ سچ بولتا رہوں گا، چاہے کسی کو برا ہی کیوں نہ لگے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ عدالت نے فردوس عاشق اعوان کے خلاف کارروائی کا کہا۔ انہیں پنجاب میں اچھا عہدہ مل گیا۔ صدر مملکت بھول جاتے ہیں وہ پی ٹی آئی کے ورکر ہیں۔ کیچڑ مجھ پر اچھالا گیا لیکن برداشت ان سے نہیں ہو رہا تھا۔ مجھے مزید 3 سال بینچ میں رہنے یا پینشن لینے میں کوئی دلچسپی نہیں۔ جسٹس امرتا بندیال نے ریمارکس دیے، بات مقصد سے دوسری طرف جا چکی ہے، ہمیں کمنٹری سننے پر مجبور نہ کریں۔ وفاقی حکومت نے کیس کی براہ راست نشریات کی مخالفت کر دی۔ ڈپٹی اٹارنی جنرل نے بتایا کہ براہ راست کوریج سے عدالتی وقار میں کمی آئے گی۔ جسٹس فائز عیسیٰ کی اہلیہ سرینا عیسیٰ نے دلائل دیتے ہوئے کہا، عمران خان اور فروغ نسیم نے اختیارات کا ناجائز استعمال کیا۔ حکومتی عہدیداروں کا رویہ تضحیک آمیز ہے۔ عمران خان سے زیادہ ٹیکس ادا کرتی ہوں۔ عدالت نے کیس کی سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ کراچی کے علاقے ملیر سٹی میں پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 6 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ایس ایس پی ملیر عرفان بہادر کے مطابق ملزمان میں لیاری گینگ وار کے 3 کارندے راشد سالاری، عرفان اور ساجد بھی شامل ہیں۔ ملزمان سے جدید اسلحہ اور مسروقہ سامان بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ کراچی کے علاقے ملیر سٹی میں پولیس نے کارروائی کی ہے، 6 ملزموں کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ایس ایس پی ملیر عرفان بہادر کا کہنا ہے کہ ان ملزمان میں لیاری گینگ وار کے 3 کارندے راشد سالاری، عرفان اور ساجد شامل ہیں اور ان کے قبضے سے جدید اسلحہ اور مسروقہ سامان بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔